कहते रहते हैं मसलकी लिहाज से इसको काफिर कहा, उसको काफिर कहा, लिहाजा इनके काफिर कहने का कोई एतबार नहीं है। अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि असम्बली में ज़ेर बास आए और फिर पाकिस्तान की कानून साज असम्बली, नेशनल असम्बली, पाकिस्तान की कौमी असम्बली से अल्हम्दुलिल्लाह 7 सितंबर 1974 4:35 पर कादियानियों को, मिर्ज़इयों को और इनकी दोनों शाखों को, एक इनकी कादियानी शाख है जो कादियान की तरफ मंसूब है और इनकी दूसरी इनकी लाहौरी शाख। कादियानी जो है ये तो सीधा सीधा मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी को नबी कहते हैं, लेकिन जो इनका लाहौरी ग्रुप है वो कहते हैं मोहम्मद अली उसका बड़ा गुज़रा है, वो कहता है कि जी हम मिर्ज़ा साहब को नबी नहीं मानते, हम मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी को, गामा काना साहब को हम जनाब वाला क्या है महदी मानते हैं, मुजद्दद मानते हैं, मुल्हम अल्लाह मानते हैं, बस अल्लाह की तरफ से इसको इल्हाम होता है और ये तजदीद दीन के लिए आया है, हम नबी नहीं मानते। हालांकि उसने नबूवत का दावा किया है तो या तो वो झूठा या फिर तुम झूठे, और सच्ची बात यह है कि दोनों झूठे। उसने दावा नबी होने का किया है तो तुम उसको नबी कैसे नहीं मानते, और उसने जब नबी होने का दावा किया है तो फिर उसको मुजद्दद मानना भी कुफर है, उसको एक सादा मुसलमान मानना भी कुफर है। बहरहाल इन दोनों गिरोहों को अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की कौमी असम्बली से गैर मुस्लिम अक़लियत करार दिया, और जब गैर मुस्लिम अक़लियत करार दिया तो अब बाद में कादियानी कहते हैं जी ओ जी छड्डो जी बादशाह, भुट्टो साहब केड़ा कोई आलिम सी, भुट्टो साहब केड़ा कोई मुफ्ती सी, उसने सानू काफर आ गया ना कि भुट्टो कोई मौलवी सी, भुट्टो कोई मुफ्ती सी। ये देखना कि बंदा ये जड़ा कम कीता है, ये जड़ा लफ्ज़ बोलिया है, ये मुसलमान है या काफर है, ये कुफर तो नहीं है, कुफर है या कुफर नहीं है, ये फैसला करना तो उलमा ने करना है। अब पहले उलमा काफिर कहते थे, उनसे फिसलने की कोशिश, स्लिप होने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन मौलवियों का कम ही है एक दूसरे को काफिर करना। अब जब उलमा के बाद असम्बली ने कादियानियों को काफिर करार दिया, अब इन्होंने दज्जल क्या किया, दज्जाल जो हुए ना हदीस शरीफ में दज्जाल फरमाया, कहने लगे भुट्टो केड़ा मौलवी तो मुफ्ती सी, वो तो जनाब वाला सेकुलर जो बंदा सी, वो तो पीन पे लाने वाला बंदा सी, रात दिन में कौम की खिदमत करता हूँ, थोड़ी सी पी लेता हूँ तो क्या होता। लेकिन अल्लाह का करना, अल्लाह अकबर, हुजूर की खत्म नबूवत का मौजज़ा अल्लाह ने उसी आदमी के ज़रिए इन कादियानियों के कुफर पर मोहर लगा दी कि कादियानी मुसलमान नहीं है। कादियानी कौन है? काफिर। कादियानी मिर्ज़ई कौन है? काफिर है। कादियानी मिर्ज़ई मुसलमान नहीं है, कादियानी काफिर है। अब जब भुट्टो ने काफिर करार दिया, कहने लगे भुट्टो कौन सा मौलवी था, कौन सा कोई मुफ्ती था, हमें भुट्टो नहीं काफिर कहा है ना, लिहाजा भुट्टो के कहने से हम काफिर नहीं। शाहीन खत्म नबूवत हज़रत मौलाना वसाया साहब बीमार हैं, दुआ फरमाए अल्लाह उनको सेहत अता फरमा दे, अल्लाह उनको मुकम्मल शिफायाबी, कराची में उनका ऑपरेशन हुआ है, दुआ फरमाए अल्लाह उनको सेहत याबी नसीब फरमाए। हजरत ने लिखा है कि जब मुफक्किर इस्लाम मुफ्ती महमूद साहब रहमतुल्लाह अलैह और भुट्टो साहब असम्बली में आमने सामने, तो कादियानियों ने एक दिन मिर्ज़ा नासिर ने और कादियानी जमात ने खुद भुट्टो को ये दरख्वास्त पेश कि जी भुट्टो साहब ठीक है, आप हमें काफिर करार दिलाने जा रहे हैं, लेकिन एक बात याद रखें कि हमें सिर्फ मौलवियों के कहने पे काफिर न कहना, हमें असम्बली में अपना मौक़िफ़ पेश करने देना। भुट्टो साहब कहने लगे यार हालात बड़े गर्म हैं, ये मौलवी बड़े गर्म हैं, ये गल मनदे कोई नहीं, लेकिन चलो मैं कोशिश करूँगा। भुट्टो साहब ने डरते डरते मुफ्ती महमूद साहब से कहा जी कादियानी कहते हैं हमें वैसे मौक़िफ़ सुने बगैर, हमारे दलाइल सुने बगैर हमें काफिर न कहा जाए, हमें अगर काफिर कहना भी है तो चलो हमारा मौक़िफ़ सुन के। मुफ्ती महमूद साहब रहमतुल्लाह अलैह कहने लगे भुट्टो साहब हमें और क्या चाहिए, हम तो इन मिर्ज़इयों को जनाब मशरिक मगरिब शिमाल जनूब में ढूंढ रहे थे, ये हमें कहीं मिले और हमें इन्हें काफिर साबित करें। ये तो शुक्र है कि आपकी दराज में से निकल गया है कि उन्होंने ये दरख्वास्त दी है कि जनाब हमें जो है क्या है, सिर्फ उलमा के कहने पे काफिर न कहा जाए, हमारा मौक़िफ़ सुना जाए तो बिल्कुल सुना जाए, कल के बजाय आज, आज के बजाय अभी बुलाएं, अभी हम साबित करेंगे इंशाअल्लाह कि मिर्ज़ई मुसलमान नहीं है। बोलिए मिर्ज़ई कौन है? मिर्ज़ई कादियानी, मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी और उसके मानने वाले मुसलमान नहीं है, काफिर हैं, हम साबित करेंगे। तो बड़ा हैरान रह गया, कहने लगे यार मैं समझता था कि मौलवी इनको काफिर साबित करने से भाग जाएंगे और मौलवी तो जनाब तैयार बैठे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, फिर आपको याद होगा, जो हमारे बुजुर्ग हैं उनको याद होगा कि 13 दिन तक असम्बली के जो इजलास हुए, 96 नशिस्तें कौमी असम्बली की, 27 इजलास और उनमें नशिस्तें, थोड़ा वक्फा हुआ फिर इजलास शुरू हुआ, 96 नशिस्तें कौमी असम्बली के इजलास,
सिर्फ और सिर्फ कादियानियों को गैर मुस्लिम अक़लियत और उनको काफिर करार दिलाने के लिए इजलास बुलाए गए। और फिर वो वक्त आया जब पाकिस्तान की कौमी असम्बली में इधर मिर्ज़ा नासिर बोल रहा था, उधर उलमाए किराम उनकी किताबें खोल के, उनका लिटरेचर, उनके पम्फलेट खोल के उनके कुफरियात, अल्लाह की जो तौहीन की है, अल्लाह के नबियों की तौहीन की है, इमामुल अंबिया खातमुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन की, हज़रात सहाबा किराम की तौहीन की, हज़रात अहले बैत की तौहीन की, और उम्मत मुस्लिमा को जो गाली दी। चलते चलते जब ये हवाला आया, मुफ्ती महमूद साहब रहमतुल्लाह अलैह कहने लगे, भुट्टो साहब आप मिर्ज़ा कादियानी को अल्लाह का नबी मानते हैं? भुट्टो साहब ने कहा नहीं। वजीरों से कहा तुम मानते हो? हमारे जर्नल मानते हैं, हमारे क्या फौज के अफसरान मानते हैं, हमारा ब्यूरोक्रेट, हमारे अफसरान कहने लगे जी नहीं, कोई नहीं मानते। कहा कि मिर्ज़ा कादियानी तो रूहानी ख़ज़ाइन में लिखता है, जो मुझे नहीं मानता वो ज़ुर्रियतुल बगाया, वो सारे के सारे कंजरियों की औलाद है। तो ये गाली सिर्फ मौलवी को पड़ी है, हर मुसलमान को पड़ी है। ये गाली मौलवी को भी है, मौलवी की माँ को भी गाली दी है, और ये ब्यूरोक्रेट की माँ को भी गाली दी है, और ये हमारे वजीरों की माँ को भी गाली दी है, ये हमारी फौज को भी गाली दी है। जो बेशरम और बेहया एक तरफ नबी होने का दावा करता है, दूसरी तरफ पूरी उम्मत को गाली देता है कि जो मिर्ज़ा कादियानी को नहीं मानता वो ज़ुर्रियतुल बगाया, बगाया बगिया की जमा है। बदकार औरत को कहा जाता है कि ये सारे बदकार औरतों की औलाद हैं। ये पूरी उम्मत को गाली दी, सब कानों को हाथ लगाने लगे, तोबा तोबा करने लगे। कहते हैं बदनाम तो उलमा को करते हैं कि उलमा गालियां देते हैं, मौलवी गालियां देते हैं। आज तो मिर्ज़ा कादियानी और मिर्ज़ाइयत का जो है ना क्या पोल पकड़ा गया कि ये जालिम खुद गालियां दे रहे हैं। भला ये भी नबी की जबान होती है कि पूरी उम्मत को ये एक जबान से गाली दे दे? इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आज मुसलमान कादियानियों के अखलाक, कादियानियों के साथ बरताना, कादियानियों के साथ याराना दोस्ताना, अरे वो मेरे और तेरी माँ को गाली दे रहे हैं और हम फिर उनकी तारीफें करें, शर्म आनी चाहिए। इसका मतलब तो यह है कि हम उनके दावे को फिर तस्लीम कर रहे हैं कि वाकई तुमने जो हमें गाली दी है ठीक दी, और अगर गाली गलत दी है तो हमें अपनी माँ के लिए, अपने वालिदैन के लिए, अपने नबी के लिए, सहाबा किराम और अहले बैत के लिए और अल्लाह की ज़ात मुक़द्दसा के लिए हमें गैरत करके मैदान में आना हो। अल्लाह अकबर। इस पे सारी असम्बली जोश में आई और पूरी असम्बली ने कहा जी ये हवाला अटारनी जनरल जो थे, जो सरकारी वकील यहया मुख्तियार, वो कहने लगे जी कौन सी किताब, ये रूहानी ख़ज़ाइन, ये जिल्द नंबर फलां, सफ़ा नंबर फलां, इस हवाले का मिर्ज़ा नासिर इनकार करे? मिर्ज़ा नासिर इनकार नहीं कर सका। चुनाचे 7 सितंबर 1974 को 4:35 पर असर के वक्त कादियानियों के दोनों शाखों को, इनकी चाहे कादियानी ग्रुप हो या इनका जो है ना रब्बी ग्रुप हो या इनका लाहौरी ग्रुप हो, इन दोनों किस्म के गिरोहों को मुत्तफ़क़ा तौर पे तमाम मेंबरान असम्बली ने, ऐसा भी होता है कोई अहम मसला भी हो उसमें कोई ना कोई 2-4 मेंबर इख्तिलाफ भी करते हैं, लेकिन ये वाहिद मौका था पाकिस्तान की असम्बली की तारीख का, तमाम मेंबरान ने कादियानियत के कुफर पर मोहर लगाई और सब ने इस आईनी तरमीम के हक में वोट दिया, एक वोट भी इसके खिलाफ नहीं। अल्लाह अकबर कबीरा। ये पाक पैगम्बर अलैहिस्सलाम की खत्म नबूवत की बहुत बड़ी फतह थी। मुसलमानों, आपने क्या समझा है कि 7 सितंबर 74 के बाद कादियानी लंबी तान के सो गए, हमने इनको काफिर करार दिया है लिहाजा वो आराम से बैठ गए? नहीं, आप जरा तारीख पढ़ें। कादियानी पूरी दुनिया के अंदर गए, यहाँ हमारी अदालतों में गए, अफ्रीका तक अदालतों में गए, अमेरिका में गए, जर्मनी, इटली, जापान गए और वहाँ के हुक्मरानों के तलवे चाटे और वहाँ के हुक्मरानों के सामने सजदे करके अपनी ज़मीन को ज़ख्मी किया और उनकी मिन्नतें समाजतें की, रिश्वतें दी और अपनी मिर्ज़ानी लड़कियाँ तक पेश की उन हुक्मरानों को, और हर तरह से लालचें दे दे के, पेशकशें कर करके और जलील हो के और कमीनगी की हद करके इन्होंने नाक रगड़ रगड़ के जलील होके कि हमें किसी तरह पाकिस्तान के आइन में दोबारा मुसलमानों की सफ़ों में लाया जाए। लेकिन मुसलमानों मुबारक हो, आपकी मिस्कीन जमात आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत उस महाद पर उस वक्त से लेकर आज तक डटी हुई है और अभी तक कादियानी इसके एक नुक्ते के सैकड़वें हिस्से या हज़ारवें हिस्से के हज़ारवें हिस्से, एक नुक्ते के 1000 हिस्से बना लें, 1000वें हिस्से के एक हिस्से के बराबर भी ये उस कानून में ज़बर ज़ेर पेश नुक्ते किसी किस्म की कोई तरमीम और तब्दीली नहीं कर सके। बल्कि अभी 4 साल पहले जब मिर्ज़ा मसरूर से एक वक्त मिला और कहने लगा सुना है पाकिस्तान में तुम्हें रिलीफ मिलने वाला है, तो मिर्ज़ा मसरूर भी कोई ज़रा चेहरा चमक के कहने लगा, जो कादियानी जमात का मौजूदा गुरु बंडार है, कहने लगा हाँ लगता है कि हमें कोई रिलीफ मिलने वाला है।
اور جب کیا اس کے بعد بڑی بڑی ختم نبوت کی کانفرنسیں ہوئی، بڑے بڑے ناموس رسالت کے ملین مارچ ہوئے، اور ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں لوگوں نے اپنی غیرت ایمانی کا مظاہرہ کیا. تو اب جب کیا ہے، ابھی چند مہینے پہلے جب مرزا مسرور سے پھر سوال کیا کہ جی وہ کیا بنا، پاکستان میں قادیانی کو ریلیف ملے گا، رعایت ملے گی، تو مرزا مسرور کہنے لگا نہیں، جب تک مولوی پاکستانی زندہ ہے نا، اس مولوی کی پاور کو سمجھو. ایک طرف امریکہ الٹا لٹک کے زور لگا رہا ہے، برطانیہ زور لگا رہا ہے، فرانس زور لگا رہا ہے، دنیا کے یہ کافر اور طاغوتی اور سامراجی طاقتیں، یہ شیطان کے ایجنٹ اور نمائندے زور لگا رہے ہیں قادیانی کو مسلمانوں کی صف میں لایا جائے. اور دوسری طرف آپ جیسے غیرت مند مسلمان، آپ جیسے بزرگ اور نوجوان، آپ جیسے بچے اور ہمارے پیر علماء اور ہماری یہ دینی جماعتیں، مسکین جماعتیں الحمدللہ ایسی اس محاذ پر ڈٹ کے کھڑی ہیں کہ ابھی تک قادیانی اس قانون کے اندر ذرہ برابر بھی ترمیم اور رد و بدل نہیں کر سکے، اور نہ ہی انشاءاللہ اتنی طاقت ان میں آئے گی کہ انشاءاللہ ایڈی چوٹی کا زور لگا اس پہ ترمیم کر بھی نہیں سکیں گے انشاءاللہ. کیا خیال ہے، اس قانون کا پہرا دیں گے انشاءاللہ، اس قانون کی حفاظت کریں گے انشاءاللہ، پاسبانی کریں گے انشاءاللہ. ہمارے بزرگوں نے، ہمارے اکابرین نے اس کے لیے بڑی قربانیاں دی ہیں. اور جب آج صورتحال یہ ہے، 74 کے اندر قادیانیوں کو کافر قرار دیا ہے، اور اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ 2024 کا سن آ رہا ہے، 26 سال وہ ہوئے اور 24 سال یہ ہوئے، 26 اور 24 بتائیے جی کتنے بن جاتے ہیں؟ 50 سال بن جاتے ہیں. نصف صدی ہے، آدھی صدی بیت گئی جب سے قادیانیوں کو کافر قرار دیا. نصف صدی تک یہ ذلیل ہو کہ دنیا میں ٹھوکریں کھا کھا کے، سجدے کر کر کے، کافروں کے تلوے اور ان کے بوٹ اور ان کے جوتے چاٹ چاٹ کے اپنی زبانوں سے، اور ان کو زخمی کر کے یہ اس قانون میں رد و بدل نہیں کر سکے. لیکن اب جو ہے نا، جب 50 سال پورے ہو رہے ہیں تو ان کو ذرا زیادہ تکلیف ہونے لگ گئی، ان کو ذرا مروڑ زیادہ اٹھنے لگ گئی. اس لیے کبھی جناب والا کوئی صحافی بولنے لگ رہا ہے، کبھی جناب والا کوئی سکرین پر آنے والے اینکر، وہ اینکر کبھی اینکر اور اینکرنیاں، بندر اور بندرنیاں، وہ آ کے جناب والا کیا ہے، یہ جناب مجیب الرحمان شامی ہے، یہ جناب والا شاہ زیب خان زادہ ہے، یہ جناب والا کیا ہے، فلاں سبزواری ہے، یہ فلاں ہے فلاں ہے. اس طرح کے کرائے کے ٹٹو قسم کے لوگ، سر خرید قسم کے لوگ، جن کو قادیانی ہڈی ڈالتے ہیں، قادیانی تھوڑا مال منتر دیتے ہیں، اور وہ آ کر میڈیا پر آ کر قادیانیت کو رعایت اور ریلیف دینے کی بات کرتے ہیں. یاد رکھیے گا. اور آج پاکستان کے ارباب اقتدار اور حکمرانوں نے بھی طریقہ واردات بدل لیا ہے. آپ ذرا اس کو غور سے سنیے گا. کل تک یہ کوششیں ہوتی تھی پارلیمنٹ کے ذریعے سے، آج یہ کوشش ہو رہی ہماری سپریم کورٹ کے ذریعے سے، آج یہ کوشش ہو رہی ہماری عدالتوں کے ذریعے سے. سنو، اس لیے ججوں کو عوام سے کوئی واسطہ نہیں ہوتا، کیونکہ جج تو یہاں سے ریٹائر ہوتا ہے اور جناب والا اپنا بوریا بستر اٹھاتا اور چلا جاتا ہے. جو سیاستدان ہیں ان کو پھر عوام سے ووٹ لینے ہوتے ہیں. ان کو پتہ ہے کہ ہم ایسے کالے کرتوت کریں گے ہمیں جوتے پڑیں گے. لیکن جن لوگوں کو عوام سے واسطہ ہی نہیں، یہاں سے ریٹائر ہوئے جناب والا کیا ہے، جرمنی چلے گئے، اٹلی چلے گئے، اور پہلے سے ان کے لیے کیا نوکری کر کے یہاں، اور اپنے لیے نیشنلٹی اور اپنے بچوں کے لیے وہاں کیا جگہ بنا لیتے ہیں، کھڈے بنا لیتے ہیں، وہاں چلے جاتے ہیں. اب دشمن نے کوشش ہی شروع کی ہے. بڑا خطرناک طریقہ واردات ہے. جج نے کون سے عوام سے ووٹ لینے ہیں، جج کو کل عوام سے کون سا واسطہ پڑنا ہے. آج ہمارے چیف جسٹس صاحب اور آج ہماری سپریم کورٹ کے ذریعے سے یہ چور دروازے کے ذریعے سے نقب لگا کے قادیانی کو رعایت اور ریلیف دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. بولیے انشاءاللہ پاکستان کا جب تک ایک بھی کلمہ گو مسلمان تو کیا چھوٹا سا بچہ بھی زندہ ہے، انشاءاللہ پاکستان کی سرزمین پر قادیانی دجالوں اور خنزیروں کو رعایت کبھی مل سکتی نہیں. بولیے قادیانی دجالوں کو کبھی رعایت مل سکتی نہیں. انشاءاللہ قادیانی کو بھی رعایت نہیں ملے گی. جو ان کو رعایت دینے والے ہیں وہ بھی ان کے ساتھ ذلیل ہوں گے. ہم نے دیکھا ہے جو ان کے ساتھ جڑے ہیں وہ بھی ذلیل ہوئے ہیں. قادیانی تو ذلیل ہیں. جو ان کے ساتھ جڑے گا، جج جڑے گا، بیوروکریٹ جڑے گا، کوئی کیا وزیر اور مشیر جڑے گا، کسے باشد کوئی بھی ہوگا جو ان کے ساتھ جڑے گا، ذلیل و خوار اور رسوا تو ہو جائے گا. اب انشاءاللہ پھر قومی سطح پر یہ اعلان کریں گے کہ اس فلاں جج کی نماز جنازہ نہ پڑھی جائے. کیا خیال ہے، آپ بھی پھر اس میں ساتھ دیں گے انشاءاللہ؟ ہم پھر قومی سطح پہ یہ اعلان کریں گے اور تمام دینی جماعتیں اور دینی تحریکات کے ذریعے اعلان کریں گے کہ یہ اگر مر جائیں تو ان کو مسلمانوں کے قبرستان میں نہ دفنایا جائے. انشاءاللہ پھر یہ مرزائیوں کے قبرستان میں دفن ہوں گے، ان کی نماز جنازہ پڑھنے والا کوئی نہ ہوگا. ہم آج بھی جیسے کل اس محاذ پر کھڑے تھے
آج بھی ختم نبوت کے اس محاذ پر کھڑے انشاءاللہ اور قیامت کی صبح تک کھڑے رہیں گے انشاءاللہ۔ یہ 50 سال مکمل ہونے پر آپ کی جماعت عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت نے یہ اعلان کیا ہے کہ ہم اس 50 سال کی فتح مبین اور اسی طرح سے جو ہے نا ہمارے ہاں انگلش والے احباب کہتے ہیں کہ جناب 25 سال بعد جو فتح ہو خوشی ہو تو اسے کہتے ہیں سلور جوبلی، اور جو 50 سال بعد ہو تو اسے کہتے ہیں گولڈن جوبلی۔ تو جماعت نے اور دیگر دینی جماعتوں نے اور انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو اس محاذ پہ علماء بھی میدان میں آئیں گے۔ 7 ستمبر کو مینار پاکستان کے اس گراؤنڈ میں انشاءاللہ علماء بھی آئیں گے، طلباء بھی آئیں گے اور تاجر بھی آئیں گے، صحافی بھی آئیں گے، وکیل بھی آئیں گے، ڈاکٹر بھی آئیں گے، پروفیسر لیکچرار بھی آئیں گے انشاءاللہ، اسٹوڈنٹ بھی آئیں گے انشاءاللہ، ایک مزدور سے لے کر خانقاہ کے شیخ تک سارے انشاءاللہ 7 ستمبر کو 50 سالہ فتح مبین اور گولڈن جوبلی کے لیے لاہور مینار پاکستان کے گراؤنڈ میں پہنچیں گے انشاءاللہ۔ کیا توقع رکھوں اپنے بزرگوں سے، اپنے جوانوں سے؟ کیا خیال ہے 7 ستمبر اس دفعہ جو ستمبر کا مہینہ آئے گا، 7 ستمبر کو لاہور مینار پاکستان کے گراؤنڈ میں 50 سال مکمل ہو رہے ہیں۔ 50 لاکھ کا مجمع پورے ملک سے، وہ کراچی سے لے کر گلگت تک، پشاور اور بلوچستان، آزاد کشمیر، پورے ملک سے انشاءاللہ شمع رسالت کے پروانے لاہور مینار پاکستان کے گراؤنڈ میں جمع ہوں گے۔ گراؤنڈ اپنی تنگی دامان کی شکایت تو کرے لیکن رسول اللہ کے دیوانے اور پروانے کم نہ پڑیں۔ قادیانی اور قادیانی نوازوں کو پیغام جانا چاہیے کہ جتنا بھی بڑے سے بڑا گراؤنڈ منتخب کر لیا جائے وہ گراؤنڈ تو کم پڑ سکتا ہے، مصطفیٰ کریم کے دیوانے کبھی کم پڑ سکتے نہیں۔ انشاءاللہ 7 ستمبر کو 50 سالہ یہ جو گولڈن جوبلی کا اعلان ہے، صبح انشاءاللہ 8 ساڑھے 8 بجے لکڑ منڈی ختم نبوت دفتر سے روڈ کارواں ہوگا جو ہر سال ہوتا ہے 7 ستمبر کو، کیونکہ یہ وہ تاریخ ہے جس میں قادیانی کو کافر قرار دیا، اور اس سال چونکہ 50 سال مکمل ہو رہے ہیں تو اس سال جماعت نے فتح مبین اور گولڈن جوبلی کا اعلان کیا ہے۔ انشاءاللہ ہمارے بزرگ بھی، ہمارے نوجوان بھی اور ہمارے بچے بھی انشاءاللہ سب کے سب جو ہے نا کیا میدان میں ہوں گے، اور انشاءاللہ ہمارا کوئی جو ہے نا کیا کسی شعبے سے، چاہے فوج میں ہو ہمارا کوئی مسلمان بھائی، چاہے پولیس میں ہو، چاہے وہ کسی جو ہے نا کیا ملازمت میں ہو، جہاں پر بھی ہوگا وہ 7 ستمبر کو انشاءاللہ یہاں سے ہم انشاءاللہ 250 گاڑیوں کا بہت بڑا قافلہ لے کر سرگودا عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کی طرف سے لاہور مینار پاکستان کے لیے 2 بجے روانہ ہوں گے۔ آپ احباب سے کیا توقع رکھیں؟ آپ ابھی سے تیاری کریں گے انشاءاللہ، بازاروں کا ماحول بنائیں گے انشاءاللہ، گلی کوچوں کا ماحول بنائیں گے انشاءاللہ۔ 2 سال پہلے کی بات ہے جب یہی مینار پاکستان کے گراؤنڈ میں عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت نے کانفرنس کا اعلان کیا، تو ایک مسجد میں ایسے ہی اس کانفرنس کے لیے جو آج سے 2.5 سال پہلے وہ کانفرنس ہوئی تھی، اس کے لیے اعلان کرنے کے لیے جانا ہوا، تو ایک نیک بزرگ جیسے ہمارے بزرگ بیٹھے ہوئے ہیں، ایک نیک بزرگ شیخ الحدیث مولانا رمضان صاحب دامت برکاتہم کے مرید ہیں، وہ کہنے لگے جی مولانا آپ لاہور اس کانفرنس کے لیے اعلان کرنے کے لیے آئے ہیں؟ میں نے کہا جی بالکل، ان کانفرنس کے لیے اعلان کرنے، کہنے لگے تشریف رکھیں، میں آپ کو ایک عجیب خوشخبری سناتا ہوں۔ میں نے کہا جی اللہ والوں فرمائیے۔ کہنے لگے 2 دن پہلے میں نے خواب دیکھا ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مینار پاکستان کے اس گراؤنڈ میں کھڑے ہیں اور آقا علیہ السلام فرما رہے ہیں اس گراؤنڈ میں تو بڑا رنگین مجمع لگا کرتا تھا، یہاں تو مرد و عورت کا مخلوط نظام اور بے پردگی اور بے حیائی کا ہمیشہ ماحول، آج یہ کیسا روحانی مجمع لگ رہا ہے، یہ کیا ہے سفید پگڑیوں والے، یہ سفید ٹوپی والے، یہ نورانی اور چمکدار چہروں اور داڑھی والے، اور یہ کیسے نورانی اور کیا ایمان اور غیرت کا ایک مجمع نظر آ رہا ہے، یہ کیسے لوگ ہیں؟ آقا 2 دن بعد آپ کی ختم نبوت کی یہاں کانفرنس ہے مینار پاکستان کے اسی گراؤنڈ میں۔ آقا پاک علیہ السلام نے فرمایا اچھا میری ختم نبوت کی کانفرنس ہے تو پھر ان سب کو جو اس کانفرنس میں آئیں گے ان کو خوشخبری سنا دو کہ ان کانفرنس میں آنے والوں سے میں مصطفیٰ بھی راضی ہوں، عرش پر میرا خدا بھی راضی۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ بعض دفعہ لوگ جب اس مشن پہ نہیں ہوتے، اس کاز اور اس میدان میں نہیں ہوتے، کہتے ہیں مولوی دا کم کیے، یہ ٹھپے لا لا کے لوگوں نو جنت بھیجی جا رہے ہیں، یہ ٹھپے لا کے لوگوں نو جنتی بنائی جا رہے ہیں۔ اچھی بات ہے، جنتی بنائی جا رہے ہیں۔ اللہ کے بندو آپ اس محاذ پر آئیں، ہمارے ختم نبوت کے عام برکریں، عالم حافظ نہیں ہے، عام سے برکریں ختم نبوت کے لیے میدان میں آئے، جڑ گئے، اور جہاں بلایا جاتا ہے پروانوں کی طرح آ جاتے ہیں۔ انہیں کتنی بار آقا علیہ السلام کی دیدار ہوتی ہے۔ آقا پاک علیہ السلام ہم کمزوروں کو حوصلہ افزائی کے لیے پرانی آیات کے باوجود، نبی پاک علیہ السلام کی احادیث کے باوجود
आज भी हमें हौसला दिलाने के लिए आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ऐसे मौका पर ख्वाब के अंदर तशरीफ लाकर हौसला अफजाई फरमाते हैं और शाबाश देते हैं, हमारा हौसला बढ़ जाता है। जेलें, हथकड़ियाँ और ये जुल्म सितम हमारे सामने कुछ भी नहीं होता। हमारा कारकुन फिर जेल हथकड़ियाँ खुशी से बर्दाश्त करता है। क्या ख्याल है दोस्तों, 7 सितंबर को लाहौर मीनार पाकिस्तान के इस ग्राउंड में एक दफा फिर अल्लाह ने मौका दिया हाजिरी लगाने का। हो सकता है यही हाजिरी हमारे लिए बख्शिश का जरिया हो जाए, आका पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की रजा का और हुजूर की शफात का जरिया हो जाए। तो क्या इस दफा 7 सितंबर को इंशाअल्लाह तैयारी करेंगे इंशाअल्लाह अपने महल्लों के मेन चौकों में 7 सितंबर 50 साल यौम फतेह मुबीन और 50 साल गोल्डन जुबली। चलो चलो मीनार पाकिस्तान चलो, चलो चलो मीनार पाकिस्तान चलो, 50 साल फतेह मुबीन मुबारक हो। क्या ये बैनर लगा के, ये शीटें लगा के महल्लों का अपने गली कूचों और महल्लों का माहौल बनाएंगे इंशाअल्लाह, और अपनी मार्केटों और अपने बाजारों का माहौल बनाएंगे इंशाअल्लाह। मैन दुकानें, मैन चौक और बाजार, वहाँ पर ये शीटें लगी हुई हों, अल्लाह के नबी का दीवाना वहाँ से गुजरेगा, उसके दिल में ठंडक पड़ जाएगी। और अगर कादियानी वहाँ से गुजरेगा, उसके दिल में, कलेजे में आग लग जाएगी। ये कादियानी सड़ते रहेंगे, मुस्तफ़ा करीम के दीवानों के दिलों में ठंडक पहुँचती रहेगी इंशाअल्लाह। सहाबा किराम के लिए अल्लाह का कुरान ऐलान करता है, रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु। सहाबा से अल्लाह भी राजी है और सहाबा किराम अल्लाह से राजी है। अरे सहाबा ने तो कुछ बचाया नहीं था, सब कुछ लगा दिया। हम क्या हैं? आज हमारे लिए अल्लाह की रजा का ऐलान हो रहा है सिर्फ एक कॉन्फ्रेंस में शरीक होने पर। अमीर शरीयत सैयद ताउल्लाह शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे, हुण साडे भी अमल उंज दे नहीं रहे जिंदे सहाबा किराम दियां नमाज़ां, रोजे, तिलावतां। हुण असीं भी अमल दे जरिए अल्लाह नाल गुजारा कर रहे हैं, अल्लाह भी साडे नाल गुजारा ही कर रहे हैं। कोई अमल करते हैं, अल्लाह उसी पर रजा का ऐलान कर देते हैं। एक खत्म नबूवत की कॉन्फ्रेंस में जाते हैं, रसूलुल्लाह की नामूस की कॉन्फ्रेंस में जाते हैं। मैं तवक्को रखूंगा इंशाअल्लाह अपनी बख्शिश का जरिया समझ के, नजात का जरिया समझ के, रजा का जरिया समझ के कि मेरा अल्लाह राजी होगा, मेरे मुस्तफ़ा करीम राजी होंगे। 7 सितंबर को इंशाअल्लाह हर तरफ से आवाज़ आएगी, चलो चलो 7 सितंबर लाहौर मीनार पाकिस्तान चलो, ये आवाज़ लगेगी इंशाअल्लाह। और ये जो जज हैं, ये जो ब्यूरोक्रेट हैं, और ये जो क्या है आजकल जो एंकर और एंकरनियाँ हैं, ये जो कादियानियों की हमनवाई और उनकी ज़बान बोल रहे हैं, इंशाअल्लाह वो दिन दूर नहीं कि हम इंशाअल्लाह 7 सितंबर को 50 लाख का मजमा और तारीख साज इज्तिमा इकट्ठा करके मुतालबा ये हो, हर मस्जिद से गाड़ी, जैसे रायविंड के इज्तिमा के लिए हर मस्जिद से गाड़ी जाती है, इस दफ़ा हमारे हल्के का, इस एरिए का रायविंड का इज्तिमा भी नहीं है। हम यही समझे चलो यार रायविंड के इज्तिमा में जा रहे हैं और रसूलुल्लाह की नामूस और खत्म नबूवत के लिए हाजिरी लगा रहे हैं। इंशाअल्लाह 50 लाख का मजमा इकट्ठा करके मिर्जा कादियानी के ताबूत में आखिरी कील ठोंक के सारे मिर्ज़ाइयों समेत इंशाअल्लाह पक्का जहन्नम रवाना करेंगे इंशाअल्लाह। ख्याल तहिया करते हैं इंशाअल्लाह। अल्लाह करीम हमें हुज़ूर अलैहिस्सलाम की खत्म नबूवत की सच्ची पहरेदारी नसीब फरमाए। इसी हवाला से आज उलमा यहाँ जमा हैं, उलमा का भी इजलास है, उलमा कुछ तशरीफ़ ला चुके हैं, कुछ शायद तशरीफ़ लाएँगे। और सबसे पहले जो हमारा इम्तिहान है वो ये जुमेरात को इंशाअल्लाह इसी लाहौर कॉन्फ्रेंस के ऐलान के लिए, फ़तेह मुबीन के इस प्रोग्राम के ऐलान के लिए, उसकी तैयारी के लिए हमारे लाहौर से मेहमान तशरीफ़ ला रहे हैं। हज़रत मौलाना अज़ीज़ुर रहमान सानी साहब, हज़रत मौलाना पीर रिज़वान नफीसी साहब और दीगर हज़रात जो है लाहौर से, फैसलाबाद से हमारे कारी मोहम्मद यासीन साहब के साहबजादे हज़रत मौलाना अज़ीज़ुर रहमान रहीमी साहब, ये हज़रात तशरीफ़ ला रहे हैं। ये जो आपका दफ्तर है खत्म नबूवत फातिमा जना रोड पे हज़रत तूफ़ानी साहब रहमतुल्लाह अलैह का दफ्तर, लक्कड़ मंडी के अंदर, यहाँ पर ज़ोहर की नमाज के बाद 1-1.5 बजे से ये प्रोग्राम शुरू होगा और असर से पहले इंशाअल्लाह 2-2.5 घंटे के अंदर ये प्रोग्राम ख़त्म होगा। क्या ख्याल है भाई? सरगोदा का बड़ा नाम है, हज़रत ख्वाजा ख़ाजगान क़ुत्बुल इरशाद हज़रत ख्वाजा खान मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैह हज़रत फरमाया करते थे, मेरा दिल चाहता है कि जैसे सरगोदा में ख़त्म नबूवत का काम है, पूरे मुल्क में और पूरी दुनिया में ख़त्म नबूवत का ऐसा काम हो। आपका एक नाम और एक शोहरा है, जो अल्लाह वाले आपकी शोहरत का इकरार करके जा चुके हैं। क्या तवक्को रखूँ आप दोस्तों से, ये शोहरत हमारी बाकी रहनी चाहिए या ख़त्म हो जानी चाहिए? तो जुमेरात को, ये जो जुमेरात आ रही, आज इतवार है, जुमेरात को इंशाअल्लाह लक्कड़ मंडी फातिमा जना रोड पे ज़ोहर की नमाज के बाद वहाँ इंशाअल्लाह लाहौर से हमारे मेहमान तशरीफ़ ला रहे हैं। वो इंशाअल्लाह मज़ीद हमारे अंदर करंट भरेंगे और हमें जनाब अल्लाह की ख़त्म नबूवत के हवाला से और इस प्रोग्राम की अहमियत बताएंगे इंशाअल्लाह, और कादियानी नवाज़ों को ब्रेक लगाने का तरीका बताएंगे इंशाअल्लाह। हम जुमेरात को इसमें उलमा भी आएंगे
جس میں تاجر حضرات آ سکتے ہیں، پروفیسر حضرات آ سکتے ہیں، اسٹوڈنٹ آئیں، ختم نبوت کے کارکن آئیں، ختم نبوت سے محبت کرنے والے سارے حضرات، ان کے لیے وہ تشریف لائیں، رسول اللہ کی ناموس کے لیے، ختم نبوت کے لیے 1.5-2 گھنٹے یہ حاضری لگائیں۔ اللہ رب الجلال ہمیں ختم نبوت کے ہر پروگرام میں بھرپور ایمانی جذبے ورولے کے ساتھ شریک ہونے کی توفیق نصیب فرمائے، اور ان تمام پروگراموں کو اب ختم نبوت کی کانفرنسوں کی ایک بہار آ رہی ہے 3 اکتوبر کو انشاءاللہ آپ کی